सुहाग रात तक की चीजें तुम लोग जाके अपने बेड दिखा रहे हो, बिस्तर पे फूल दिखा रहे हो। यार क्या करते हो यार, खुदा के लिए किस तरीके से अपने घर की नुमाइशें करते हो। हद तक कि सुहाग रात तक की चीजें तुम लोग जाके टीवी पर रिवील कर रहे होते हो। व्लॉगिंग के ये आइडियाज हैं कि आप अपने घर की नुमाइश करें। माँ घूम रही है, खाना पका रही है, प्याज काट रही है किचन में, ठीक है, कोई झाड़ू लगा रहा है, पोछा लगा रहा है, जिस्म किस तरीके से बैठा है, उठा है, खुला है। क्या यार, कौन लोग हो तुम लोग? नए नए साहब ब्लॉगिंग में आए और नई नई साहब की शादी हुई है। चिरगोजे जैसी सेहत थी उनकी, अस्तगफुरुल्लाह बोलना नहीं चाहिए, मगर जो है हरकत भी तो उनकी ख़राब थी। ठीक है, बीवी हसीन ब्याह के लाएं और वो लड़की कोई 17 साल की होगी, लड़का भी कोई 22-23 साल का होगा। तो वो जो है ना चिट्टी शलवार कमीज कह के कहते हैं जी अब मैं आपको रिवील करने लगा हूँ, ते पहला लुक आप देखें, ते मेरी बुटी का रिवील करने लगा हूँ। ए मुंह पकड़ के तो बार बार उसका मुंह रगड़ रहे हैं, ऐसे कैमरे के सामने लेकर आ रहे हैं, ऐसे ऐसे बार बार यूँ दिखा रहे हैं, और वो बेचारी यूँ शर्माई जा रही है। शर्माई, ओ आपसे उसने शादी इसलिए की थी कि अपने ब्लॉगिंग के चक्कर में आप उसका लुक रिवील करें, आप उसकी पर्सनैलिटी दिखाएं, आप उसकी जो भी है उसकी ज़ात को ऐसे लोगों के सामने लेकर आए। किचन में काम कर रही है, सर पे दुपट्टा नहीं है, अपना हर कुछ खोल के दिखा रहे होते हैं, वॉशरूम तक दिखा रहे होते हैं। आप क्या कर रहे हैं यार हम लोग? इज दिस द ट्रेंड वी आर सेटिंग? सिर्फ अपने रिलेशन, जो हम शादियां कर रहे हैं, शादी का एक एक फंक्शन दिखा रहे हैं, चीज़ें दिखा रहे हैं, वो हम क्या दिखा रहे हैं यार? आज के दौर में मुझे लगता है इसके ऊपर आवाज़ उठानी चाहिए, क्योंकि हम लोग सोशल मीडिया की तरफ बड़ा रवां दवा हो गए। हम क्या करते हैं, घर बैठ के कोई ना कोई, चाहे टीवी पे आता हो, सिंगर हो, एक्टर हो, ना हो, मॉडल हो, कुछ भी हो, उसको दिल ये हो गया कि व्लॉगिंग करना है। आम बंदा हो या सेलिब्रिटी हो, व्लॉगिंग का बड़ा शौक हो गया। मगर देखें, व्लॉगिंग के भी बड़े सारे तरीके होते हैं, एक पहलू होता है, एक स्टाइल होता है, किस तरीके से आपने व्लॉगिंग करनी है। आप किसी ट्रैवल व्लॉग पे निकले हैं, अगर आप दुनिया घुमा रहे हैं, दिखा रहे हैं, कोई नई चीज़ बता रहे हैं, उसके प्रोसीजर्स बता रहे हैं, कितना खर्चा होता है, यहाँ पे जाएंगे तो ये सही होगा, इधर गलती हो जाएगी, ऐसे टिकट ना लीजिएगा, ऐसी जगहों पे ना चले जाइएगा, यहाँ पे ये बंदा लूटता है, ड्राइवर ऐसे खाते हैं, टैक्सी महंगी है, ट्रेन ट्यूब ले लें इस रास्ते से, ऐसी चीज़ें डिफरेंट होती हैं। उसके अलावा अगर आप कोई स्किल्स सिखा रहे हैं किसी को, दैट इज़ ऑल्सो काइंड ऑफ व्लॉगिंग। अगर आप किसी व्लॉग पे अपने स्किल्स को सिखा रहे हैं, कोई ऐसा व्लॉग जिसमें आप किसी NGO के लिए कोई ऐसा काम बता रहे हैं, या कोई ऐसी व्लॉगिंग जिसमें आप खिदमत खल्क कर रहे हैं, या कोई ऐसी व्लॉगिंग जिसमें आप मेकअप ट्यूटोरियल दे रहे हैं, ये भी व्लॉगिंग का हिस्सा है, जिसमें आप मेकअप सिखा रहे हैं, ग्रूम कर रहे हैं, या वही बात हो गई स्किल्स वगैरह सिखाने। कुछ ऐसी व्लॉगिंग जिसमें आप कोई एक मैसेज दे रहे हैं, कोई ऐसा ड्रामा क्रिएट करके जिसमें आप ड्रामा बना रहे हैं, बना के एक मैसेज सॉलिड क्रिएट कर रहे हैं, तो वो बनता है। बट ऐसी व्लॉगिंग जिसमें आप अपने घर के एक एक कमरे को दिखा रहे हैं, जिसमें आप अपने घर के माँ, भाई, बहन, बच्चे, बीवी। मैं आपको कल का वाक़या बताती हूँ। एक मैंने व्लॉग देखा, नाउज़ुबिल्लाह अस्तगफुरुल्लाह, नए नए साहब ब्लॉगिंग में आए और नई नई साहब की शादी हुई है। चिरगोजे जैसी सेहत थी उनकी, अस्तगफुरुल्लाह बोलना नहीं चाहिए, मगर जो है हरकत भी तो उनकी ख़राब थी। ठीक है, बीवी हसीन ब्याह के लाएं और वो लड़की कोई 17 साल की होगी, लड़का भी कोई 22-23 साल का होगा। तो वो जो है ना चिट्टी शलवार कमीज कह के कहते हैं जी अब मैं आपको रिवील करने लगा हूँ, ते पहला लुक आप देखें, ते मेरी बुटी का रिवील करने लगा हूँ। ए मुंह पकड़ के तो बार बार उसका मुंह रगड़ रहे हैं, ऐसे कैमरे के सामने लेकर आ रहे हैं, ऐसे ऐसे बार बार यूँ दिखा रहे हैं, और वो बेचारी यूँ शर्माई जा रही है। शर्माई, ओ आपसे उसने शादी इसलिए की थी कि अपने ब्लॉगिंग के चक्कर में आप उसका लुक रिवील करें, आप उसकी पर्सनैलिटी दिखाएं, आप उसकी जो भी है उसकी ज़ात को ऐसे लोगों के सामने लेकर आए। किचन में काम कर रही है, सर पे दुपट्टा नहीं है, पर्दे वाली लड़कियां होती हैं, घर में रहने वाली लड़कियां बहुत डिफरेंट होती हैं, सादी सी होती है यार, तिब्बत क्रीम लगा के मुंह पे सारा दिन कहती हैं हमने बहुत कुछ कर लिया। यार प्लीज़ खुदा के लिए, व्लॉगिंग के ये आइडियाज़ हैं कि आप अपने घर की नुमाइश करें। माँ घूम रही है, खाना पका रही है, प्याज काट रही है किचन में, ठीक है, कोई झाड़ू लगा रहा है, पोछा लगा रहा है, जिस्म किस तरीके से बैठा है, उठा है, खुला है। क्या यार, कौन लोग हो तुम लोग? किस तरीके से अपने घर की नुमाइशें करते हो। हद तक कि सुहाग रात तक की चीज़ें तुम लोग जाके टीवी पर रिवील कर रहे होते हो, अपने बेड दिखा रहे हो, बिस्तर पे फूल दिखा रहे हो। यार क्या करते हो यार, खुदा के लिए। हम एक तरफ से कहते हैं हम जो है इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है, एक एक के ऊपर उंगलियां उठाएंगे, मगर खुद हम क्या कर रहे हैं यहाँ पर? अपना हर कुछ खोल के दिखा रहे होते हैं, वॉशरूम तक दिखा रहे होते हैं। आप क्या कर रहे हैं यार हम लोग? इज दिस द ट्रेंड वी आर सेटिंग?
صرف اپنے ریلیشن جو ہم شادیاں کر رہے ہیں, شادی کا ایک ایک فنکشن دکھا رہے ہیں, چیزیں دکھا رہے ہیں, وہ ہم کیا دکھا رہے ہیں یار, کیا کرنا کیا چاہ رہے ہیں, اور ہم کروڑوں کما رہے ہیں اور اسے ولاگنگ کہا جاتا ہے. از دس ولاگنگ؟ بات کریں گے ہم. مائنڈ انجینئر محمد علی ہمارے ساتھ موجود ہیں, اب وہ ہمیں آج بات کریں گے فیملی ولاگنگ کے اوپر. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. فیضا آپ نے تو ہلا دیا, بالکل صحیح ہلایا آپ. سر میں نے کل ایک دیکھا ہے اس طرح کا ولاگ. کل آپ نے وہ دیکھا, میں نے بھی کل ایک دیکھا ہے, مجھے کسی نے ایک کلپ بھیجا ہے پورا ولاگ. میں تو ولاگس دیکھتا نہیں ہوں, ٹائم ویسٹ نہیں کرتا, لیکن اس نے کلپ بھیجا ہے. میں اب وہ بتاتے ہوئے بھی مجھے پتہ نہیں میڈیا پہ بتانا چاہیے. واش روم میں واش روم کرنے جا رہا ہوں, آئیے میں دکھاتا ہوں, پلمبر کو بھی بلا لیا اندر, یہ ٹھیک کرے گا اس کو میرے ساتھ. یہ ولاگ ہے, دیکھ لیں آپ. مطلب آپ اندازہ کرو, مرد عورت کا اور عورت مرد کا لباس ہے. ٹھیک ہو گیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے نا اس چیز سے منع فرمایا ہے کہ جو اپنی بیویوں کے یا اپنے شوہروں کی پرائیویٹ ڈسکشنز کو یا پرائیویٹ چیزوں کو کمرے سے باہر لے کر جاتے ہیں, اس چیز سے منع فرمایا گیا ہے. ان کی عصمت, اسے دری ہم کہیں گے نا, عصمت اتارنے سے منع فرمایا گیا ہے. یار آپ خود اپنے ہاتھوں سے ان سب گند کو اپنے اندر لا رہے ہو. اچھا, مجھے جو ولاگ بنا رہے ہیں نا, ٹو بی ویری آنیسٹ ود یو, میں ان سے صرف 40% ناراض ہوں. اب آپ سوچو یہ میں نے کیوں کہا ہے. کیوں؟ کہ 60% میرے جیسے تماشبین ہیں جو دیکھ رہے ہیں تب وہ بنا رہے ہیں. ہائے اللہ, واقعی میں دیکھوں گا نہیں تو وہ بنائیں گے نہیں. میں نے آج تک کسی پولیس والے کو رشوت لیتے نہیں دیکھا. اب لوگ کہتے ہیں ہاں, کیوں؟ میں غلط کرتا ہی نہیں. جب میں غلط کروں گا تو وہ رشوت لے گا نا, میں دوں گا تو وہ لے گا, رائٹ؟ تو سر دیکھنے والوں کا زیادہ قصور ہے. آپ نے 60% کہا ہے کہ دیکھنے والوں کا. آف کورس, کیونکہ ہمارے یہاں پر ایک سٹیٹمنٹ بن چکی ہے, جو دکھتا ہے وہ بکتا ہے. ٹھیک ہے, تو اب میں اگر وہ چیز دیکھوں گا نہیں, مطلب مجھے ابھی میں اوپر آ رہا تھا تو ایک ایکٹر کی بہن نے اس کے بارے میں کوئی بات کہی ہوئی ہے. ٹھیک ہے, تو اس ایکٹر کی بہن, وہ آتی ہیں نا, وہ آتی ہیں کیا سے کہتے ہیں یوٹیوب کے اوپر وہ ریکمنڈیشنز آتی ہیں, تو اس کے اوپر آپ کی اتنے سارے جو ہے نا وہ ولاگرز, انہوں نے اس پہ بنایا ہوا دھجیاں اڑا دیں, اس کا کیریئر تباہ کر دیا, بہن نے اس کی اوقات دکھا دی. یار am I interested in knowing somebody's personal life? Is it worth it? Is it really that is going to make me a better human? ہم اسفل سافلین میں جا چکے ہیں. میرا خیال ہے اسفل سافلین بھی شاید ہم سے بہتر ہوں گے جس لیول پہ ہم چلے گئے ہیں, کیونکہ ہم ان کو دیکھتے ہیں تو ہمارے سامنے ڈکی برڈ آتے ہیں, ہمارے سامنے بٹ آتے ہیں, ہمارے سامنے یہ سب آتے ہیں. ہم اور وہ تو جو کر رہے ہیں وہ تو غلط ہے, 100% غلط ہے. سر کیا برانڈڈ بیگ خرید کے اگر اپنی بیگم کو گفٹ کیا جا رہا ہے تو ضروری ہے کہ ہم نے اسی طرح سے گفٹ کرنا ہے؟ آج میں اپنی جانو کے لیے جو ہے نا برانڈڈ بیگ لے کر آئی ہوں, دیکھتے ہیں کہ اس کے کیا فیس کے ریئیکشن ہوتے ہیں. جانو, what is this? This is disgusting. Is this the gift that you're giving to your wife or your sister, your mother, whatever? This is آپ کو پتا ہے وہ ایک اگین I don't know, یہ آپ لوگوں کے شو میڈیا نارمل میڈیا سے لیتے, ایک جو ماں بیٹے والا جو ولاگنگ کا جو ہے وہ آپ نے دیکھی ہے وہ ویڈیوز؟ نہیں, کون سی؟ ایک یورپین فیملی ہے. اچھا. ٹھیک ہے, وہ ماں بیٹا جو ہیں وہ ولاگنگ میں باقاعدہ کسنگ کر رہے ہیں, اور وہ کہتا ہے یہ تو ہم نارملی جو ہے وی آر جسٹ اونلی فار ڈوئنگ اٹ فار دا سیک آف دا ولاگ, جسٹ اونلی فار دا سیک آف ولاگ, اینڈ دیٹ وی ٹیچنگ, اینڈ دیٹ یو آر ٹیچنگ کہ دس از پرفیکٹلی فائن, ہی از مائی سن, ہی از مائی مدر, وی آر کسنگ, سو واٹ. اب مطلب آپ امیجن کرو کہ یہ, اچھا وہ انہوں نے وہ کیا ہے نا, آئی ایم شیور کوئی نہ کوئی آپ کا کاپی کیٹ اس سے اوپر جائے گا 100%, کیونکہ وہ گورے نے کر دیا تو ہم تو اب ابل گورا ہے نا. ہمارے یہاں پر اب مطلب میں حیران ہوتا ہوں کہ یار آپ, وہ ایک بچہ ہے, وہ اس نے نا بڑا اچھا ماشاءاللہ قاری ہے, بہت زبردست اس کا دین کے اوپر باتیں کرتا ہے. تو اس نے مجھے کہا کہ سر میں نے نا ولاگ شروع کرنا ہے, پہلا ولاگ میں نے آپ کے ساتھ بنانا ہے. میں نے کہا بیٹا کیوں بنانا ہے؟ نہیں سر میرے سارے فالوورز کہتے ہیں تم قیرت کرتے ہو, اتنا کچھ کرتے ہو, اپنی زندگی بھی ہمیں دکھاؤ. میں کہا اچھا آپ بنائیں. ہم نے ولاگ بنایا. ٹھیک ہے, ولاگ بنانے کے بعد مجھے کہتا ہے, میں نے اس سے نا ایک مہینہ پوچھتا رہا, میں نے کہا اپلوڈ نہیں کر رہا یار تو, میں ساتھ کو ڈوز دے رہا تھا, بھئی اپلوڈ تو کرنا یہ ولاگ, پھر دیکھتے ہیں کیا ریئیکشن آتا ہے. کہتا استاد جی اپلوڈ کرنے کو دل نہیں مان رہا, حالانکہ اس ولاگ میں صرف میں اور وہی ہیں اور کوئی نہیں ہے. اس نے نہیں کیا آج تک, یہ 1 سال پرانی بات ہے. کہتا جی میں نے بڑی دفعہ اپلوڈ کر کے ڈیلیٹ کر دیا, میں لائیو پبلک نہیں کر سکا,
ہمت نہیں ہو رہی. کیوں؟ کیونکہ یار میرا تعلق لوگوں کے ساتھ ایک دین کے حوالے سے جڑا ہوا ہے. وائی ڈو آئی نیڈ. اچھا پھر ایک اور چیز سمجھو آپ سر. ایک بریک کے بعد ڈیٹیل میں مزید اسی کو الیبریٹ کریں گے. آپ کی کالز بھی شامل کرتے ہیں اگر آپ کو لگتا ہے کہ کوئی ایسے لوگ ہیں جو اس طرح سے ہمارے معاشرے کو گندا کر رہے ہیں اور یہ ولاگنگ کے نام پہ جو ہے اپنے گھر کی پرسنل چیزیں لوگوں کو دکھا کے غلط چیزیں پروموٹ کریں, غلط کانٹینٹ لوگوں کے دماغ میں ڈال رہے ہیں, تو پلیز کال کیجیے گا. ہم آپ سے بات کرتے ہیں بریک کے بعد.